अहले कूफा का अहले बैत तहार रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन खुसूसन हज़रत इमाम हसन मुजतबा इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के साथ रवैया और अहले कूफा का इमाम हसन हुसैन के साथ धोखेबाजी गदर और मकरो फ़रेब करके उनके ख़िलाफ़ जो उन्होंने साजिशें की और जो रवैया इख्तियार किया, मैं आपके सामने आज के दर्स में खुसूसन अहले तशय्यो की जो मोतबर और मुस्तनद किताबें हैं उन किताबों के रेफरेंसेस और हवालाजात की रोशनी में इस मौजू को इंशाल्लाह मुकम्मल करूँगा। ये सरे दस मेरे पास किताब है मुल्ला बाकर मजलिसी की किताब जलाउल उयून ज़िंदगी चहारदा मासूम के नाम से। ये ईरान से छपी है। मुल्ला बाकर मजलिसी के नाम से कोई शिया ना आशना नहीं होगा, हर शिया हर राफजी को बल्कि तमाम लोगों को सुन्नी शिया तमाम जानते हैं कि मुल्ला बाकर मजलिसी अहले तशय्यो के बहुत बड़े एक नामवर आलिम हैं। मुल्ला बाकर मजलिसी ने अपनी किताब जलाल-ओ-यून जो उन्होंने 14 अहले बैत के बुजुर्गों के हालात ज़िंदगी पर लिखी है, इसके सफ़ा नंबर 435 पर और 445 पर और 432 और 47 पर और दीगर मकामात पे इस मौजू से मुतल्लिका रिवायात को जिक्र किया है। सफ़ा नंबर 432 पर वो वाक़या जिक्र करते हैं जब इमाम हसन मुजतबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से सुलह कर ली खिलाफत के मसले पर। वो इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है बुखारी मुस्लिम में, प्यारे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये पेशगोई फरमाई हज़रत इमाम हसन मुजतबा के बारे में कि इन्न इब्नी हाज़ा सय्यदुन, मेरा ये बेटा हसन सरदार है, सैयद है। इसके जरिए अल्लाह मुसलमानों के दो ग्रोहों में दो जमातों में सुलह करवाएगा। और उस पेशगोई का इजहार इमाम हसन मुजतबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत अमीर मुआविया के साथ सुलह करने की सूरत में किया। जब सुलह की तो अब शिया ने कूफा, जो कूफा के शिया थे इमाम हसन के साथी थे, जब उन्हें पता चला कि इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अमीर मुआविया के साथ सुलह कर ली तो इमाम हसन के वो खिलाफ हो गए और इमाम हसन मुजतबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को तरह तरह की अजियतें दी। मुल्ला बाकर मजलिसी जलाल-ओ-यून के सफ़ा 432 पर लिखते हैं, क्यों आ मुनाफिका ई सुखना रा अज हजरत शुनीदन बयक दीगर नजर करदन गुफ्तन। जब इमाम हसन मुजतबा से ये मामला अहले कूफा ने सुना तो एक दूसरे को बातें करके कहने लगे कि अज सुखना उ मालूम निशवत के मेखात बा मुआविया सुलह कुनन व खिलाफत राबा उ वा गुजारत कि इमाम हसन ने मुआविया के साथ खिलाफत के मसले पर सुलह करके खिलाफत उनको सौंप दी है। बस हमा बर्खास्तन गुफ्तन, वो सारे इमाम हसन मुजतबा की मजलिस से उठे और उठ के खड़े होकर कहने लगे ऊ मिसले पिदरश काफिर शुद, कि ये हसन भी अपने बाप की तरह काफिर हो चुका है, नाउज़ बिल्लाह। जिस तरह खवारिज ने हजरत अमीर मुआविया के साथ मौला अली के तहकीम के मसले पर जो नारा लगाया था कि ला हुक्मा इल्ला लिल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई हाकिम नहीं है, मुआविया भी मुशरिक हो चुका है और अली भी मुशरिक हो चुका है, नऊज़ बिल्लाह, हकम तस्लीम करके। वही बात इन्होंने कही शिया ने कूफा ने, कहने लगे कि ऊ मिसले पिदरश काफिर शुद, कि हसन तो अपने बाप की तरह काफिर हो चुका है। बखैमा आ हजरत रेख्तन, हजरत इमाम हसन मुजतबा का खैमा गिरा दिया, व असवाए हजरत रा गार्द करदन, और इमाम हसन का माल भी सामान भी लूट लिया। हत्ता मुसल्ला हजरत रा अज जेरे पाइश कशीदन, हजरत इमाम हसन मुजतबा का मुसल्ला भी उनके पांव के नीचे से खींच लिया। रिदाए मुबारक शरा अज दोशिश रबूदन, और आपके कंधे पर जो चादर थी उस चादर को भी खींच लिया। पस असब खुद रा तलबीद व सवार शुद, इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला ने अपना घोड़ा मंगवाया, अपनी सवारी मंगवाई और उस पर सवार हुए। अहले बैत आ हजरत बकलील अज शियान दूर आ हजरत रा गिरफ्तन, और कुछ अहले बैत आपके साथ इमाम हसन मुजतबा रज़ियल्लाहु ताला के साथ वहां पहुंचे। इसी तरह शिया ने कूफा का रवैया इमाम हसन मुजतबा के साथ बयान करते हुए मुल्ला बाकर मजलिसी जलाल-ओ-यून के 435 नंबर सफ़ा पर लिखते हैं, जब उन्होंने ये रवैया इख्तियार किया तो इमाम हसन मुजतबा ने क्या फरमाया, हजरत फरमूद बखुदाए सौगंद के मुआविया अज बराए मन बेहतरस अज ई जमात, खुदा की कसम जिस तरह ये सलूक आज शिया ने कूफा मेरे साथ कर रहे हैं, इनसे तो मुझे मुआविया बेहतर हैं। इहा दावा मी कुरंत के शिया मनंत व इरादे कत्ल मन करदन, ये दावा करते हैं कि ये हमारे शिया हैं और फिर हमारे ही कत्ल का इरादा भी करते हैं।
و مال مورا غارت کردن، اور میرے مال کو لوٹ لیا، بخدا سوگند کہ اگر از معاویہ عہد بگیرم و خون خود را حفظ کنم، خدا کی قسم اگر یہ عہد و پیمان میں نے معاویہ کے ساتھ کیا ہوتا اور اپنے خون اور اپنے جان و مال کی حفاظت کا اس سے وعدہ لیا ہوتا تو وہ کبھی بھی میرے جان و مال کو اور میرے اہل و عیال کو کوئی نقصان نہ پہنچنے دیتے۔ اور فرماتے ہیں بہترس از برائے من از آنکے اینہاں مرا بکشن و زائے شون اہل و عیال و خویشہ من، اس سے بہتر تھا کہ میں معاویہ کے ساتھ معاہدہ کر لیتا تاکہ میرا مال اور میری جان ان شیعہ نے کوفہ سے بچ جاتی۔ تو اس طرح کا رویہ انہوں نے اختیار کیا۔ صفحہ نمبر 447 پر ملا باقر مجلسی لکھتے ہیں کہ شیخ کشی بسند معتبر از امام محمد باقر رضی علیہ السلام روایت کرداست۔ شیخ کشی رجال کشی میں جو ان کے بہت بڑے عالم ہیں، امام ہیں رجال کشی والے، وہ امام محمد باقر سے سند معتبر کے ساتھ روایت کرتے ہیں کہ روز حضرت امام حسن علیہ السلام در خانہ خود نشستہ بود، امام حسن مجتبی ایک دن اپنے گھر میں تشریف فرما تھے، ناگہاں سوارائے آمد کے اورا سفیان بن لیلا می گفتن، ایک اونٹنی پر یا سواری پر سوار شخص امام حسن رضی اللہ عنہ کے پاس آیا جس کو سفیان بن لیلا کہتے ہیں، بعض کتابوں میں سفیان بن لیلا تھا اور بعض میں سفیان بن لیلا، اس کو سفیان بن لیلا کہتے ہیں۔ گفت، اس نے آ کے کہا، یہ کس وقت کہا؟ جب حضرت امیر معاویہ سے امام حسن نے صلح کر لی، السلام علیکہ اے ذلیل کنندہ مومنہ، نعوذ باللہ، اے مومنوں کو رسوا کرنے والے السلام علیکم۔ یہ کون تھا؟ کوفی تھا اور شیعہ نے کوفہ میں تھا۔ سفیان بن لیل آ کے کہنے لگا اے ذلیل کنندہ مومنہ، اے مومنوں کو رسوا کرنے والے، نعوذ باللہ۔ اور یہی بات رجال کشی میں علامہ کشی نے جلد 1 کے صفحہ نمبر 327 پر بیان کیا ہے کہ سفیان بن لیل نے آ کے کہا یا مذل المؤمنین، اے مومنوں کو رسوا کرنے والے۔ حضرت فرمود، امام حسن نے فرمایا، فرود اے و تاجیل مکن، اترا نیچے سواری سے، جلدی نہ کر۔ پس فرود آمد، وہ جلدی سے اتر آیا، پائے شترا بس اپنی سواری کو باندھا، بخدمت حضرت نشست، اور امام حسن کی بارگاہ میں آ کے بیٹھ گیا۔ حضرت فرمود، چے دانستی کہ من ذلیل کنندہ مومنانم، تو مجھے کیوں کہتا کہ میں نعوذ باللہ مومنوں کو ذلیل کروانے والا ہوں؟ تو نے یہ بات میرے بارے میں کیوں کہی؟ گفت، تو اس سفیان بن لیل نے کہا، برائے آنکھ امر امامت را از گردن خود انداختی و خلافت را بئین تاغی ملعون گزاشتی، میں نے اس لیے تمہیں مذل المومنین کہا ہے کہ تم نے خلافت کا امر اپنے گردن سے اتار کر، نعوذ باللہ امیر معاویہ کے بارے میں اس نے کہا کہ اس طاغی اور ملعون کے گردن میں ڈال دیا ہے کہ حکم کنند بغیر آنچے خدا فرستاداست، وہ خلاف ما انزل اللہ حکم کرے گا، یعنی اللہ کے نازل کردہ کے خلاف، قرآن و حدیث کے خلاف فیصلہ کرے گا۔ تم نے یہ حکم امر خلافت اپنی گردن سے اتار کر معاویہ کو خلافت کیوں سپرد کر دی ہے؟ تو اب چونکہ یہ فیصلہ ان کی مرضی اور منشا کے خلاف ہوا تھا، وہ چاہتے تھے کہ جو ہم کہتے ہیں امام حسن ہماری مرضی اور ہمارے حکم کے پابند بن جائے، تو امام حسن نے اپنی مرضی کے ساتھ فیصلہ کیا۔ تو اتنی بات پر وہ اتنے نالاں ہوئے کہ ان شیعہ نے کوفہ نے امام حسن کا مال بھی لوٹ لیا، آپ کے پاؤں مبارک سے مسلح بھی چھین لیا، چادر آپ کی اتار دی، اور آپ کے ساتھ اتنا نازیبا رویہ اور سلوک انہوں نے کیا۔